के मामले पर भारत और अपोजिशन एक पेज पर हैं। हिज़्ब इख्तिलाफ अपनी करप्शन बचाने के लिए मुल्क को नुकसान पहुंचाने में मसरूफ। कानून साजी हुकूमत को ब्लैकमेल करने के लिए रोकी गई। बिल हर सूरत पास कराएंगे। एहतसाब के मंशूर पर समझौता नहीं होगा। नवाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने की इजाजत इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर दी। वज़ीर आज़म का हुकूमती और पार्टी तर्जुमानों के इजलास से खिताब। हुकूमत मुखालिफ जिद्दोजहद, नून लीग और पीपल्स पार्टी एक पेज पर। दोनों जमातों का मीसाक़े जमहूरियत की तजदीद का अहद। कराची में बड़ी सियासी बैठक। शहबाज शरीफ की क़यादत में नून लीगी वफ्द की आसिफ अली जरदारी से मुलाकात। बिलावल भुट्टो और वज़ीर आला सिंध की भी शिरकत। मुल्क की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। दोनों जमातों ने फैसला किया कि कल जो रहबर कमेटी का इजलास हो रहा है उसमें शिरकत की जाएगी और इस हुकूमत को घर भेजने के लिए तमाम जमहूरी और आईनी ऑप्शंस पे को बरूए कार लाएं जिनसे मुल्क इस नुकसान से, इस तबाही से और इस आजमाइश से निकल सके। अवाम को बदतरीन मसाइल का सामना। हुक्मरानों को घर भिजवाने के लिए तमाम ऑप्शन इस्तेमाल करेंगे। अवामी हुकूक के लिए मुश्तरका जिद्दोजहद की जाएगी। एहसन इकबाल की सदारती निज़ाम की मुखालिफत। एहतसाब के नाम पर इंतकाम जारी। पार्लिमानी स्ट्रक्चर को हिलाने की कोशिशें विफाक के लिए खतरनाक होंगी। फरहतुल्लाह बाबर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की तैयारियां। अपोजिशन की रहबर कमेटी का इजलास आज इस्लामाबाद में होगा। नून लीग और पीपल्स पार्टी भी शिरकत करेंगी। हुकूमत मुखालिफ मुश्तरका जिद्दोजहद पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। इमरान खान नियाज़ी को वो कराची आए और हर घर पहुंचे, उन लोगों को मुआवजा अदा करे जहाँ पर हलाकतें हुई हैं, सड़कें टूटी हैं तो उनको बनवाए। जो सबसे ज्यादा टैक्स देता है कराची और उसकी जो हालत है वो इंतहाई खराब। ये इमरान खान नियाज़ी के लिए एक लम्हा फिक्रिया है। वज़ीर आज़म साहब कराची आए, लोगों को मुआवजा दें। बारिशों से डूबे शहर पर सियासत नहीं करनी चाहिए। विफाक बताए सिंध के लिए अरबों रुपए के फंड्स कहाँ गए। शहबाज शरीफ का तमाम हुकूमती स्कैंडल्स की तहकीकात का मुतालबा। नून लीग की सदर का शहर कायद के कई इलाकों का दौरा। बारिश मुतासिरीन से यकजहती का इजहार। फैसल ईदी से भी मुलाकात। लोग वोट दें, 3 साल में कराची को पेरिस बना देंगे। हल्के में खिताब, इशाइये में भी शिरकत। कराची में नालों पर तजावुजात के खात्मे का आगाज। पहले मरहले में जिला वस्ती में कार्रवाई। गुज्जर नाले के अतराफ गुलबर्ग कैफे प्याला से गैर कानूनी दुकानें मिसमार। एक ही रोज चौथी कार्रवाई। नैब टीम का सखर में सुहेल अनवर सियाल के घर पर फिर छापा। हुकाम की सूबाई वजीर की फरीदाबाद में वाक़े रिहाइशगाह आमद। पुलिस की भारी नफरी तैनात। कुलभूषण यादव केस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज समाअत। दफ्तर खारिजा की जानिब से मुरासला भिजवाने के बावजूद भारत ने वकील मुकर्रर करने के हवाले से आगाह नहीं किया। हिंदुस्तानी वकील किसी भी सूरत हमारी अदालत में पेश नहीं हो सकता। पाकिस्तान का वाज़ेह मौक़िफ़। के इलेक्ट्रिक के खिलाफ अवामी शिकायत पर चेयरमैन नैब का नोटिस। डायरेक्टर जनरल को गैर एलानिया लोड शेडिंग और ओवर बिलिंग पर इंक्वायरी की हिदायत। मज़ार कायद के गिर्द चाइना कटिंग के हवाले से भी रिपोर्ट तलब। कहीं कीचड़, कहीं ताफुन, सांस लेना दुश्वार। कराची वाले आज भी मुश्किलात से दो चार। कई इलाकों में बारिश का पानी अभी तक मौजूद। औरंगी टाउन में करंट लगने से खातून जाँ बहक। आज से मुल्क के बालाई इलाकों में बारिशों के नए सिलसिले की पेशगोई। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक और लाहौर में बादल बरसने का इम्कान।
کورونا سے 24 گھنٹوں کے دوران 18 اموات، 441 نئے مریض بھی سامنے آ گئے۔ ملک بھر میں 2,96,590 شہری وائرس سے متاثر، ایکٹیو کیسز کی تعداد 8,813 رہ گئی۔ خیبر پختونخوا کابینہ میں توسیع کا فیصلہ، شہرام خان کی واپسی کی راہ ہموار، باجوڑ سے منتخب انور زیب کو بھی شامل کیا جائے گا، وزراء کی تعداد 15 ہو جائے گی۔ Goes big, goes huge, short, and he goes again. Goes leg side, picked up 3-3. And he lofts him over extra. کرکٹ دیوانوں کے لیے اچھی خبر، کورونا کے باعث ملتوی ہونے والے PSL 5 کے میچ کا فائر اور ایلیمینیٹر 14 اور 15، فائنل 17 نومبر کو لاہور میں کھیلا جائے گا۔ دورہ انگلینڈ مکمل کرنے کے بعد قومی ٹیم کی وطن واپسی، بابر اعظم، عماد وسیم اور شاہین آفریدی کاؤنٹی کرکٹ کے باعث ساتھ نہیں آئے۔ شعیب ملک انگلینڈ میں ہی قیام کریں گے، وقار یونس برطانیہ سے آسٹریلیا چلے گئے۔ السلام علیکم، دنیا نیوز کے ساتھ میں ہوں آمنہ سجاد۔ میں ہوں عبید اللہ صدیقی۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں۔ خبر یہ بھی ہے کہ نون لیگ کے صدر میاں محمد شہباز شریف نے کراچی میں عشائیے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قومیں باتوں اور نعروں سے نہیں بنتی ہیں۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ حکومت نے مخالفین کو للکارنے کے سوا کچھ نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف صحت یاب ہوتے ہی واپس آئیں گے۔ حلفیاں کہتا ہوں کہ سرکاری خزانے کو ایک پیسے کا بھی نقصان نہیں پہنچایا۔ اب فلاں کر دوں گا، قومیں اس طرح نہیں بنتی۔ یو بلڈ نیشن تھرو انسپریشن، تھرو پرسنل ایگزامپل آف ہارڈ ورک اینڈ آنیسٹی پرپس۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں آج آپ کو کہ وہ 2018 کی جو میری گفتگو تھی آپ کے ساتھ مفتاح اسماعیل صاحب کے گھر، اس کو آپ یاد کریں۔ اور آج کووڈ نے تو تباہی کی پوری دنیا کی اور پاکستان کی، لیکن کووڈ سے پہلے کیا صورتحال ہو گئی تھی؟ کووڈ سے پہلے کی بات کر رہا ہوں کہ ہماری اکانومی جو ہے وہ شرنک کر کے 5.5 سے 1.9 پہ آ گئی ہماری جی ڈی پی۔ ہماری جو انفلیشن جو ہے وہ آسمانوں سے باتیں کرنے لگی، ہماری فوڈ انفلیشن آسمانوں سے باتیں کرنے لگی۔ پالیسی ریٹ 12% میں چلا گیا، 13.25% چلا گیا۔ ایکسپورٹس آپ کی دم توڑنا شروع ہو گئی، امپورٹس آپ کی امپورٹس کم ہونا، جو کنزیومر آئٹمز ہیں، مطلب ایسی آئٹم جو جس کا کہ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نون لیگ کے دیگر رہنماؤں کے ہمراہ بلاول ہاؤس پہنچے۔ سابق صدر آصف علی زرداری نے اس وفد کا استقبال کیا۔ ملاقات میں مشترکہ سیاسی حکمت عملی اور آل پارٹیز کانفرنس کے حوالے سے بھی بات چیت کی گئی۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان تلخیوں کے بادل چھٹنے لگے۔ شہباز شریف وفد کے ہمراہ بلاول ہاؤس پہنچے تو سابق صدر آصف علی زرداری نے پرتپاک استقبال کیا۔ مختلف سیاسی امور پر گفتگو کے بعد بلاول ہاؤس میڈیا سیل میں دونوں جماعتوں کے رہنماؤں نے پریس کانفرنس کی۔ پیپلز پارٹی کے رہنما نوید قمر بولے، شہباز شریف اور ان کی ٹیم مشکل حالات میں ہمارے زخموں پر مرہم رکھنے آئے۔ فرحت اللہ بابر کا کہنا تھا کہ احتساب برابری کی بنیاد پر نہیں ہو رہا، وفاقی پارلیمانی جمہوریت پر سب کا اتفاق ہے۔ پاکستان کا مستقبل فیڈرل پارلیمانی جمہوریت کے ساتھ منسلک ہے۔ اگر کسی طریقے سے بھی اس ڈھانچے کو، جس پر تمام صوبوں کا، تمام سیاسی جماعتوں کا اتفاق ہے، فیڈرل پارلیمانی اسٹرکچر، اگر اس کو ہلانے کی کوشش کی گئی تو یہ فیڈریشن کے لیے انتہائی خطرناک ہوگا۔ نون لیگی رہنما احسن اقبال کا کہنا تھا کہ 35 سال ملک میں صدارتی نظام چلا، حکومتی چھتری تلے آنے والے احتساب پروف ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے بھی چٹکلا چھوڑا۔ دونوں جماعتوں نے فیصلہ کیا کہ کل جو ریبر کمیٹی کا اجلاس ہو رہا ہے اس میں شرکت کی جائے گی اور اس حکومت کو گھر بھیجنے کے لیے تمام جمہوری اور آئینی آپشنز پہ کو بروئے کار لائیں۔ عمران خان کی چھتری میں آ جائیں اور آپ احتساب پروف بھی ہیں۔ مولانا صاحب خود بتا چکے ہیں اپوزیشن جماعتوں کا قصور نہیں ہے، جنہوں نے وعدہ کیا تھا انہوں نے وعدہ پورا نہیں کیا۔ دونوں جماعتوں کے رہنماؤں کے درمیان آل پارٹیز کانفرنس کے لیے لائے عمل پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔
शहबाज शरीफ का ही कहना है कि मौका मिला तो कराची को पेरिस बना देंगे। इलेक्शन 2018 में जितवाने पर बल्दिया टाउन की आवाम का शुक्रगुजार हूं। पंजाब में सेहत के शोबे में किए गए इकदामात भी गिनवाए। बारिशों के दौरान हादसात में जान बहक होने वालों के लवाहिकीन से भी घर जाकर ताज़ियत की। कराची की बरसात और बिगड़ते सियासी हालात में मुस्लिम लीग नून की एंट्री। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर और मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ का कराची में मसरूफ तरीन दिन। शाम ढले नाजमाबाद पहुंचे तो जज्बात का रिवायती मुजाहरा किया। बोले कराची के लिए 160 अरब रुपए मुख्तस करने की बातें की गयी, लेकिन एक ढेला नहीं दिया। मियां नवाज शरीफ के मंसूबों को मुकम्मल नजरअंदाज किया गया। कराची वाले मुंतखब करते तो 6 माह में कचरा साफ कर देता। मौका मिला तो कराची का नक्शा बदल देंगे। नाजमाबाद के मेरे अजीम बुजुर्गों, भाइयों और बहनों, तो कराची को खुदा ने मौका दिया और जिंदगी दी, तो कराची को 3 साल के अंदर पेरिस ना बनाया तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं है। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.